अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सुहेल अब्बास है और आप देख रहे हैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, फाइनली ये हमारा लास्ट लेक्चर है ऑफ इंग्लिश एसे सीरीज़। हम ऑलरेडी तकरीबन सारा कुछ इसका कर चुके हैं, जिसके अंदर हम थीसिस स्टेटमेंट हो गई, आउटलाइन मेकिंग, इंट्रोडक्शन राइटिंग, पैराग्राफ राइटिंग, कोहेरेंस, कोहेजन, उसके अलावा जितना कुछ भी ऐसे के अंदर होता है वो हम तकरीबन डिस्कस कर चुके हैं। हमने ये भी देखा कि ऐसे के अंदर क्या क्या होना चाहिए, हमने टॉपिक को किस तरह करना है, स्टेप्स देखे हमने ऐसे के। ठीक है, तो आज जो हमारा ऐसे होगा वो ये हमारा लास्ट लेक्चर है। और मैं आपको एक अनाउंसमेंट भी करता जाऊं कि इफ़ यू आर सर्चिंग फॉर एन इवेल्युएटर, मतलब कि जो आपके एसेस को इवेल्युएट कर सके, तो यू कैन कॉन्टेक्ट मी, आई विल बी हेल्पफुल फॉर यू। तो स्टार्ट करते हैं हमारा जो कंक्लूजन वाला आखिरी लेक्चर है। इसको कंक्लूजन किस तरह होना चाहिए, हमारा जो इंग्लिश ऐसे का कंक्लूजन है उसको हमने किस तरह लिखना है। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या होता क्या है, ये क्या करता है, ये सम्स अप योर आर्गुमेंट। कंक्लूजन जो होता है वो क्या करता है, हमारे आर्गुमेंट को ये सम अप करता है। डिस्कशन ऑफ द ऐसे जो हमने डिस्कस किया होता है उसको भी ये खत्म करता है, मतलब कि एंड करता है। इट सम्स अप एवरीथिंग दैट यू हैव सेड सो फार। देयर शुड बी नो न्यू पॉइंट इन कंक्लूजन। मतलब कि आपके जो कंक्लूजन के डूज हैं वो क्या हैं। सबसे पहले ये है कि आपने कंक्लूजन के अंदर कोई नई बात नहीं लिखनी। समटाइम्स हमारे माइंड में आ रहा होता है कि हम जब एंड कर रहे होते हैं तो वहाँ पर कुछ एक नया अचानक ही माइंड में आ जाती हैं चीज़ें। तो हमने अपने कंक्लूजन के अंदर कोई भी नई चीज़ नहीं लिखनी। रिफ्लेक्ट अपॉन व्हाट यू हैव रिटन बट डोंट ऐड समथिंग न्यू। ठीक है, आप वो जो आपने ऑलरेडी लिखा है बस आपने उसकी एक रिफ्लेक्शन डालनी है कंक्लूजन में, लेकिन आपने अपनी तरफ से कोई भी चीज़ नई नहीं डालनी। सिमिलरली रिकमेंडेशंस, इफ एनी, शुड बी गिवन बिफोर द कंक्लूजन। आपने कंक्लूजन को एक रिकमेंडेशन वाला पैराग्राफ नहीं बनाना होता। कंक्लूजन बेसिकली वो होता है कि जो आपने अभी तक डिस्कस किया है वो हमने क्या किया है, हमने वो सारा बताना होता है। ठीक है, ना कि आप वहाँ पर उसमें रिकमेंडेशंस का या सजेशंस का ढेर लगा दें। अगर आपने रिकमेंडेशंस लिखनी है तो आप कंक्लूजन से पहले वाले पैराग्राफ के अंदर लिख सकते हैं। Don't clutter conclusion paragraph with unnecessary recommendations, remedies, suggestions, as they have already been discussed in earlier paragraph. Conclusion is the reflection of your introduction. मतलब कि आप जो इंट्रोडक्शन है वो क्या होती है, वो बेसिकली आपके आउटलाइन की रिफ्लेक्शन होती है। और जो कंक्लूजन होता है वो क्या होता है, आपके इंट्रोडक्शन का कंक्लूजन होता है कि आपने जहाँ से स्टार्ट किया था आप फाइनली वहीं पर एंड कर रहे हैं। Next, the argument or discussion that you started in the introduction is to be presented in conclusion from the looking back at the standing point, summing up what has done gone in between. मतलब कि वही आपने जो अभी तक डिस्कस किया था आपने वो अब कंक्लूड करने लगे हैं। अब avoid using expressions in my opinion, एज आई, या वही डिस्कस्ड। ठीक है, ये जो चीजें हैं ये आपके कंक्लूजन के अंदर नहीं होनी चाहिए। Concluding paragraph is usually larger than normal paragraph and smaller than the introductory paragraph or introduction. हमने देखा था कि आपका जो इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ है वो तकरीबन 200 टू 220 या 250 के राउंड अबाउट चला जाता है। और आपका जो सिंपल पैराग्राफ है वो 100 से 120 तक चला जाता है। ठीक, लेकिन जो आपका कंक्लूजन वाला पैराग्राफ होता है ये बेसिकली ये इंट्रोडक्शन से छोटा होता है और आपके सिंपल पैराग्राफ से बड़ा होता है। तो इसको राउंड अबाउट अगर हम करें तो 150 से 180 वर्ड्स के राउंड अबाउट इसे लिखा जा सकता है। Remember, don't throw away the concluding paragraph just because you are tired by the end of your essay. ये मेरे साथ भी कई बार हुआ है और एज ए ह्यूमन हम सब के साथ होता है कि आप 2 से ढाई घंटे, पौने 3 घंटे जब आप बहुत ज़्यादा लिख चुके होते हैं तो एट द एंड जब कंक्लूजन लिखने की बारी आती है तो आप थक चुके होते हैं। अब वहाँ पर हम कोशिश ये करते हैं कि थ्रो अवे वाला जो एक सीन होता है उसके ऊपर हम अमल करने लग जाते हैं। हम बस जान छुड़ाने की कोशिश कर रहे होते हैं। इस तरह नहीं करना। Examiner does not want you to be tired in that 3 hours.
تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہوتی ہے کہ اپنے آپ کو آخری منٹ تک آپ نے سسٹین کرنا ہے اینڈ یو ہیو ٹو بی پرسسٹنٹ ان یور انگلش ایسے رائٹنگ. آپ نے جو کنکلوژن لکھنا ہے وہ اچھے انداز میں ہی لکھنا ہے. See the situation as per the examiner's view. When you start looking at a person from head to toe, you like to see whether the person has feet or not. مطلب کہ آپ نے جب آپ فار ایگزامپل کسی بھی انسان کو دیکھتے ہیں تو آپ اس کی پوری باڈی کا معائنہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ اسے سر سے پاؤں تک دیکھتے ہیں اوور آل. تو آپ یہ اس طرح نہیں کر سکتے کہ وہ کس طرح کی اللہ تعالیٰ نے اسے کس طرح بنایا ہے، یہ جو بھی ہے. لیکن اوور آل میں آپ کو ایک جسٹ ایگزامپل دے رہا ہوں کہ جب ہم کسی کو دیکھتے ہیں تو ہم کہیں سے کچھ چھوڑتے نہیں ہیں. ٹھیک ہے، ایک پراپر اگر فار ایگزامپل آپ کے سامنے کوئی بھی آپ کا بہن بھائی بیٹا ابو جو بھی ہیں رشتہ دار ہیں تو آپ انہیں دیکھتے ہیں، ایک ایک پراپر آپ ویو کریٹ کرتے ہیں اپنے مائنڈ کے اندر، آپ کے سامنے وہ نظر آتے ہیں. اسی طرح جو ایگزامینر ہے وہ ایک ویو کریٹ کر چکا ہے آپ کے پورے ایسے کا، اور ہی وانٹس یو ٹو بی رائٹ دا ایگزیکٹ ایز ہی وانٹس. ٹھیک ہے، تو وہ چاہتا ہے کہ آپ کنکلوژن بھی اسی طرح لکھو جس طرح آپ پہلے اپنا ایک پیراگراف پورا ایسے لکھتے آ رہے ہیں. اب آپ کے جو انیشل آپ کا آؤٹ لائن بھی بہت کمال کی ہوگی، آپ کے انٹروڈکشن بھی بہت اچھا ہو گیا، آپ نے اپنے جو آرگیومنٹس ہیں پیراگراف کے اوپر وہ بھی بہت اچھے بلڈ کر لیے ہیں. تو الٹیمیٹلی وائی یو آر بینگ لیزی ان یور کنکلوڈنگ پیراگراف. سو یو ڈونٹ بی اے لیزی پرسن at that point. And a good conclusion should include reflection of introduction, summary of outline to show that what has been discussed in the essay. اور یہ بیسیکلی یہ بھی بتاتا ہے کہ آپ اپنے جو سٹانس تھا آپ وہاں سے ہٹے نہیں ہیں. Further جی thesis statement should be in the conclusion. ٹھیک ہے، when you start the conclusion, give a clear indicator that it is conclusion of your essay. کیسے جی؟ For example, آپ کہہ رہے ہیں conclusively, one may say that summing up the argument, one may say that اس طرح کے جو آپ کے arguments ہیں وہ بتا دیں گے ایگزامینر کو کہ اب لڑکا یا لڑکی یہ جو ایسے ہے اپنا کمپلیٹ کرنے والا ہے اور وہ اپنا کنکلوڈنگ جو پیراگراف ہے وہ لکھ رہا ہے. The examiner must be intimated that you have concluded your essay. آپ نے ایگزامینر کو بتانا ہے کہ آپ نے اپنا جو ایسے ہے وہ کنکلوڈ کر دیا ہے. But never use the terms of at last, in the end, finally. یہ کیا ہوتے ہیں؟ یہ نیگیٹو ٹرمز یوز کی جاتی ہیں، یہ ایک نیگیٹولی ہوتے ہیں. آپ نے بھی اکثر دیکھا ہوگا کہ فائنلی ہم اس ٹائم کہتے ہیں جی فائنلی یار یہ میرا کام ہو گیا، یا فائنلی میری اس جگہ سے جان چھوٹی. اس طرح کی جو سچویشنز ہوتی ہیں the examiner does not like it, sorry. So these terms express your tiredness. It may be posing negative impression on the examiner. And your conclusion on a ray of hope, silver lining of the cloud. مطلب کہ آپ نے جو اپنا ایسے ہوتا ہے اس کو ایک ہوپ کے ساتھ ہی ختم کرنا ہوتا ہے کہ ہم ہو سکتا ہے کہ جو سچویشن ہے اس ٹائم ایک in a worse condition، لیکن with these words یا with these things we can solve it. یا ہم مطلب کہ ایک جو ایک آپ نے ایک ایک رے دینی ہے، ایک ہوپ دینی ہے کہ الٹیمیٹلی وی ول بی گیٹ ریڈ آف دس سارٹ آف مینٹس. کوئی بھی آپ کسی بھی ایشو کے اوپر بات کر رہے ہیں تو آپ نے یہ بتانا ہے کہ الٹیمیٹلی جی ہاں ٹھیک ہے اس ٹائم حالات کافی خراب ہیں، ہم بہت ایک کرائسس کا شکار ہیں اور ہمارے جو مسائل ہیں وہ پہلے کی نسبت بہت زیادہ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور ہمیں ابھی کوئی رستہ نظر بھی نہیں آ رہا، لیکن ہمیں ہوپ فل رہنا چاہیے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ with the passage of time the situations will be changed. ٹھیک ہے، اور جو پازیٹیو ٹائم ہے جو اچھا وقت ہے وہ بھی آئے گا. تو اس طرح کی ایک جو رے آف ہوپ ہے وہ آپ کے کنکلوژن کے اندر نظر آنی چاہیے. تو with these words جی
ہماری یہ جو انگلش ایسے سیریز والی جرنی تھی یہ الحمدللہ کمپلیٹ ہوئی، اور ہم نے انٹرنیشنل ریلیشنز کے اوپر بھی کام کر رہے ہیں، اور وہ ساتھ ساتھ لیکچرز وہ بھی بن رہے ہیں۔ اب کیونکہ یہ درمیان میں آ گیا تھا، اس وجہ سے اس کے اوپر فوکس تھوڑا سا کم ہو گیا تھا۔ ہوپ فلی اب اس کے اوپر فوکس زیادہ ہوگا، وہ بھی انشاءاللہ جلدی جلدی وہ سیریز بھی کمپلیٹ ہو جائے گی۔ پھر ہماری انشاءاللہ پاکستان افیئر کی سیریز سٹارٹ ہوگی۔ اسی طرح کرنٹ افیئرس تو ویسے بھی ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، اور اسی طرح جو ایم سی کیوز کی سیریز ہے وہ بھی آلموسٹ سٹارٹ ہو ہی چکی ہے۔ تو اس طرح نا یہ جو آپ کا کمپٹیٹیو ایگزامز والا جرنی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا آئی ایم کوائٹ ہوپ فل کہ آپ کو اس چینل کے ذریعے بہت کچھ جو ایک نئی بھی اور اچھی اچھی معلومات اور ایک اچھا مواد ملے گا۔ تو اسٹے ٹیونڈ اینڈ اللہ حافظ۔